अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम हनीफ अली आज आपको ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं जो मदर बोर्ड यानी इंसानी की तकलीफ के बारे में होता है। वो तकलीफें ऐसे जिसकी वजह से ज्यादा प्रॉब्लम हो इंसान की जो मसाने में वरम, दर्द, जख्म और पोशीदगी की वजह से दूध बन जाती है कि इनको दूध बनाती है। जैसे कि मर्द या औरत हो उनको बांझपन की शिकायत हो जाती है। ये किन की वजह से होती है आज हम आपको उसके बारे में थोड़ी डिटेल से बताते हैं। उसके बाद आपको उसके नुस्खे की तरफ रुझान करेंगे। सबसे पहले क्यों होता है ये, किस वजह से मदर बॉल होता है। मदर बॉल मसाने की गर्मी यानी ऐसी वजूहात जहाँ पे इंसान ज्यादा पानी इस्तेमाल नहीं करता, उसकी वजह से मसाने या खून या तजाबियत की वजह से जो पेशाब का बोझ होता है उसमें हीट की वजह से गर्मी हो जाती है, तजाबियत हो जाता है, जिसकी वजह से वर्म हो जाता है। नंबर 2, जरायान इतलाम की वजह से। जरायान इतलाम जब बच्चा बेहतियाती या ऐसी वजह से गर्मी या हीट कूर में हो जाती है, जरान हो जाता है, कतरे आने रहते हैं। कतरे आने के बाद इतलाम जो मंथ में ज्यादा बार होता है उसकी वजह से वर्म हो जाते हैं। वर्म की वजह से बहुत ज्यादा पेशीद की वजह से की दफा सुराख की बीमारी भी हो जाती है। लुकोरिया, औरतों में ऐसी बीमारी लुकोरिया पेचीदा तौर पे हो जाती है जिसमें जब वर्म हो जाते हैं, वर्म होती है औरत की टूपों में और यूट्रस में भी प्रॉब्लम हो जाती है। ये और की ऐसी वजहात भी होती हैं कि औरत या मर्द गलत कार्यों की वजह से भी इसका करने ऐसी वजह सुराख की मरीज की प्रॉब्लम से जहां आप पेशाब करते हैं वहां पे जहां बंदा पेशाब करता है उसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। या ज्यादा काम करने से बंदा अपने वजूद या फटीक में बॉडी की वजह से और पानी ज्यादा नहीं होता है, डाइट का ख्याल नहीं होता, उसमें इफेक्ट हासिल होता है। ये मसाने पे नहीं पूरी बॉडी पे इफेक्ट होता है। या ज्यादा तजाबियत वाली चीजें, तली चीजें, मसाले वाली चीजें खाने की वजह से भी ये मसले मसाइल होता है। एक और भी प्रॉब्लम होती है कि किसी एक्सीडेंट या ऐसे मसले मसाइल की वजह से मसाने या बोल में चोट लगने वजह से यहाँ पर वर्म हो जाता है। कई दफा ऐसी प्रॉब्लम होती है, वर्म होने की सोजिश हो जाती है, वेन डैमेज होती हैं, कमजोर होती हैं, उसकी वजह से ब्लॉक हो जाती है। और इसमें कई वजहात ये भी होती है कि पेशाब रुक के आता है और मसाना जल के पेशाब जल के आता है। हम ये सब वजहात हैं, बेसिक वजहात हैं। और इन वजहात का एक जो मेन यूज होता है, औरत हो या मर्द हो, वो बांझपन का शिकार होता है। बांझपन की शिकार की वजह से उसमें पस आना शुरू होती है, इसमें सेल पास होती है, रेड पास होती है। इनको खत्म करने के लिए हम नुस्खात बताने जा रहे हैं। वो नुस्खात ये हैं, हम नुस्खे की तरफ जा रहे हैं। वो नुस्खात ये है जोखार। ये नंबर 1 है जोखार, ये आपने 50 ग्राम लेना है। नंबर 2 पे है कलमी शोरा, ये कलमी शोरा है, ये भी आपने 50 ग्राम। नंबर ये है नेक्स्ट है, ये आपके साथ है जीरा सफेद। और ये हमारे पास है कुश्ताए कली है। और ये हमारे पास है कुश्ताए सेंक जी। अब हम इनको बनाने का तरतीब बताते हैं और इस्तेमाल करने की तरतीब करते हैं। आपने क्या करना है, सबसे पहले जोखार और कलमी शोरा और जो हमारा चीज़, फिर इनको एक पाउडर बना लेना है। पाउडर बनाने के बाद आपने जिनको रुक के पेशाब आता है या जल के आता है या जरान इतलाम की तकलीफ है या मसाने में बहुत सारी प्रॉब्लम है, चलना वर्म है, उनके लिए आपने इन तीनों चीज़ों को आपने लस्सी या शरबत बजूरी के साथ इस्तेमाल करना है। आपने चंद क्रासों से करेंगे तो इंशाल्लाह ताला बेहतर है। हाँ, अगर किसी को मसाने में ज्यादा प्रॉब्लम में पस आ रही है तो आपने कुश्ता कली लेनी है,
اور جرام تلام یا لکوری کی پرابلم ہے کشتہ کلی لیتے ہیں، ان میں 1 گرام ماشا میں آپ نے 1 رتی آپ نے کشتہ کلی ڈال کے استعمال کرنا ہے، آپ نے لسی کے ساتھ یا شربت بزوری کے ساتھ۔ ہاں اگر کسی کو پس وغیرہ آ رہی ہو، پس یا سیل پس آ رہی ہو، تو اس کے لیے آپ نے کشتہ سینک یعنی کشتہ سینک لینا ہے، اس میں ڈال کے آپ نے یوز کرنا ہے، یہ آپ نے 1 ویک کرنے ہیں، انشاءاللہ تعالی جو سیل پس ہے یا ریڈ پس ہے وہ بھی ختم ہوگی۔ اگر شدت سے کئی دفعہ خون آنا شروع ہو جاتا ہے، خون آنے کی قسم میں آپ نے سینک اور کشتہ کلی کو آدھی رتی ڈالنی ہے، ان کو آپ نے شربت بزوری کے ساتھ، لسی میں شربت بزوری ڈالنا ہے، شربت بزوری ڈال کے بعد ان کو آپ نے استعمال کرنا ہے۔ یہ 2 خوراکوں میں آپ کا 2 یا 3 خوراکوں میں آپ کا خون آنا بند ہو جائے گا، اور اس سے آپ کو اتنا بینیفٹ ہوگا، مثال کے طور پہ کہ جو بھی آپ کی جو وینس میں بلاکیج ہے وہ بھی ختم ہوگی۔ نیکسٹ، اگر آپ میں سے اس کو چاہیے کہ گرم چیزیں اور ترشی چیزوں کو پرہیز کرنا چاہیے، گرم اور ترشی چیزوں کو، اور ایسی جو سیل پرسی یا سوزش کی بیماری کے مریض ہیں ان کو چاہیے کہ زندگی بھر کے لیے یا جب تک آپ کا کورس چل رہا ہے تو آپ ان چیزوں سے، ترسی تذابیت والی اور نیم گرم چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ خاص طور پہ ایسی بیماری کے لیے آپ نے انڈا، مچھی اور تلی چیزوں سے یا پرہیز کرنا ہے، اور آپ نے یہ کریں گے اور اس کے بعد آپ کو یہ اس کا بینیفٹ ملے گا۔ اس سے اگر آپ نے قوت مدافعت زیادہ لینی ہے تو آپ نے ان زیرہ سفید کو لینا ہے، یہ کشتہ کلی اور کشتہ سنک کو لینا ہے ساتھ، اور ان کو ایک ماشا یہ لینا ہے، ایک آدھی رتی یعنی اس کے 5 چاول لینے اور اس کے آپ نے 3 چاول لینے، یہ ڈال کے آپ نیم گرم دودھ کے ساتھ کھائیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کے جو میدے کے بارے میں، مثانے کے بارے میں، اگر مثانے میں ایسے انتشار جو کم ہوتے ہیں وہ بھی بہتر ہو جائیں گے، حتیٰ کہ آپ کے جو پنڈلیوں یعنی پیروں میں جلن بھی ہوتی ہے ورم کے ساتھ، یا ہاتھوں میں یا دماغ میں ایسی کھچاؤ کچھ وہ بھی دور ہو جائے۔ اور یہ ریسرچ کے بعد آپ کو یہ جدید اور پوشیدگی کا ایسے جدید اور فاسٹ کام کرنے والے نسخے حکیم حنیف علی آپ کو باہبگا علم کے طور پہ، نالج کے طور میں فراہم کرتا رہیں گے۔ یہ اتنا کوئی خاص مہنگا نسخہ نہیں ہے، آپ یہ دیکھیں 5 روپے کا بھی یہ لے سکتے ہیں، 5 روپے کا بھی یہ لکھتے ہیں، 5-10 روپے کا بھی یہ لکھتے ہیں، یہ آپ کے 2-3 دن کی خوراک بن سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ دیکھیں، یہ بہت ایزی ہے، یا آرام سے کوشتہ مل جاتا ہے، سینک کا بھی کوشتہ مل جاتا ہے۔ اگر یہ سینک کا کوشتہ ہے یہ آپ آگ کے دودھ سے لیں تو وہ سب سے بہترین اور فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ حکیم حنیف کو اجازت دیں، نئی ویڈیو اور نئے پیغام کے لیے سرچ آف ہربل حکمت کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔